बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। क्रस्टीज का एपिसोड खत्म नहीं हो रहा, इसकी बात मैं आगे जाकर करूंगा। लेकिन उमर अयूब साहब इमरान खान साहब से जेल मिलने गए, उनके साथ शिबली फराज साहब थे, रऊफ हसन साहब थे, और इनको 4.5 घंटे के आसपास वहां रोके रखा गया और इमरान खान साहब से इनकी फिर भी मुलाकात नहीं करवाई गई। उमर अयूब साहब कहते हैं कि आईएसआई का कर्नल नत्थू खान है, या मिलिट्री इंटेलिजेंस का एमआई का कर्नल नत्थू खान है, या एफआईयू का कर्नल नत्थू खान है, जो भी है, हम उसे ये बताना चाहते हैं कि हम एक सियासी जमात के अराकीन हैं, हम अराकीन कौमी असम्बली हैं, और हमें इस मुलाकात की इजाज़त अदालत ने दे रखी है, लेकिन इसके बावजूद ये मुलाकात नहीं करने दी जा रही। उमर अयूब साहब ने अपने शिकवे का इजहार किया और बताया कि जेल एक कर्नल कंट्रोल कर रहा है, और ये बात इमरान खान साहब भी बार बार कर चुके हैं। इमरान खान साहब के केस में जो कुछ हो रहा है, जो अडयाला जेल की इंतजामिया बज़ाहिर कर रही है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि पीछे इसके गैर सियासी ताकतें मौजूद हैं, एस्टेब्लिशमेंट की ताकतें मौजूद हैं, और इमरान खान साहब तो कहते हैं कोई कर्नल कोई मेजर है जो ये सब कुछ कर रहा है, ये सब चला रहा है, और ये उनकी तरफ से हो रहा है। तो ये मुसलसल जारी है। मियां नवाज शरीफ के केस में हमने ये देखा था कि मियां नवाज शरीफ साहब जो 2 मुलाकातों के दिन थे, उनमें सुबह 9 बजे ये सिलसिला शुरू होता था और 3-4 बजे तक ये सिलसिला जारी रहता था, और मुलाकातों का एक तवील सिलसिला होता था, और मियां साहब खुद उसकी लिस्ट फाइनल करते थे। यहां इमरान खान साहब के केस में कहा यह गया कि इमरान खान साहब लिस्ट फाइनल करते हैं, लेकिन उस लिस्ट में से लोग निकाल दिए जाते हैं। ये इमरान खान भी बताते हैं, और वो लोग जो अडयाला जाते हैं लिस्ट में नाम होने के बावजूद उनकी मुलाकात नहीं होती, तो वो लोग भी बताते हैं। ये इंतजामिया कर रही है, गैर सियासी ताकतें इमरान खान साहब के केस में मुसलसल कर रही हैं, और मकसद यह है कि इमरान खान साहब को तोड़ा जा सके। इमरान खान साहब को अडयाला जेल में भी साल मुकम्मल हो गया है। इमरान खान साहब ने इस मौके पर गुफ्तगू की है, उस गुफ्तगू की जानिब मैं आगे जाकर आऊंगा। लेकिन एक चीज और हुई है, काजी फाइज ईसा का खत जिसमें उन्होंने जस्टिस मुनीब साहब के रवैये के हवाले से बात की, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को जवाब देते हुए, और कहा कि उनका रवैया मुनासिब नहीं होता, सीनियर्स के साथ मुनासिब नहीं होता। जुडिशियल कमीशन के हवाले से भी बात की कि मुनासिब नहीं था। और काजी फाइज ईसा साहब ने एक और बात की कि वो अहम तरीन मौके पर अपने काम को अंजाम नहीं दे रहे थे, उन्हें छुट्टियां प्यारी थी, वो छुट्टियां कर रहे थे, बहुत अहम केसेस थे, वो उनकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहे थे। और छुट्टियों के बावजूद ये जो 3 रुकनी कमेटी, ये जो बेंच कैसे बनेंगे, इसके इजलास में जरूर शरीक होते थे। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के तहत 3 रुकनी कमेटी, जिसमें पहले काजी साहब थे, मंसूर अली शाह साहब थे, मुनीब अख्तर साहब थे, तो ये इसमें जरूर शरीक होते थे। काजी साहब ने एतराज उठाया। अब हमारे दोस्त ने इमरान सईद खान साहब, उन्होंने बताया है कि काजी साहब खुद क्या करते थे। भांडा फूटा है काजी फाइज ईसा साहब का। भांडा क्या फूटा है? गालिबन 2021 का मौका था, काजी फाइज ईसा साहब पाकिस्तान से बाहर छुट्टियों पर थे, और पाकिस्तान से बाहर छुट्टियों पर किसी मामूल की छुट्टियों की रीजन नहीं थी कि घूमने चले गए, छुट्टियों पर चले गए हैं। सरीना ईसा साहिबा के गले का ऑपरेशन था, इमरान सईद साहब बताते, और उस मौके पर जस्टिस आयशा साहिबा, उनके तकर्रुर का मामला आया, तो काजी फाइज ईसा साहब उस इजलास में बाहर से शरीक हुए ताकि वो इसमें अपना इनपुट जरूर दे सके, और उन्हें जो अपोज करना है वो अपोज जरूर कर सके बंदे आल साहब को। तो ये उन्होंने किया, हालांकि वो मामूल की छुट्टियों पर नहीं थे, उन्हें वहां अपनी अहलिया को अटेंड करना था जिनके गले का ऑपरेशन था। तो आज जो एतराज उठा रहे हैं काजी फाइज ईसा साहब, उस एतराज का भांडा फूटता है कि वो तो खुद बाहर मजबूरी की हालत में होते हुए भी इजलास मिस ना कर दूं ये कर रहे थे। दूसरा, अबूजर सलमान नियाज़ी साहब कहते हैं कि जो एतराजात इन्होंने उठाए हैं, ये उनकी ऑब्जर्वेशन वाली बात है, ये उनकी जजमेंट, उनकी थॉट्स की बात है। इनमें से कोई भी एतराज ऐसा एतराज नहीं है जिसे लीगल एतराज कहा जा सके कि ये वजह बनती है जस्टिस मुनीब अख्तर को कमेटी से निकालने की। काजी फाइज ईसा साहब ने महज अपने गमो गुस्से का इजहार किया है, और इसके सिवा कुछ नहीं। ये था जस्टिस मुनीब अख्तर साहब पर एतराज का मामला। काजी साहब खुद क्या करते हैं आपके सामने रख दिया। इसके अलावा मैं एक चीज और आपको बताऊं, क्रस्टीज के मामले पर हमने एक अजीबोगरीब अहमकाना हरकत देखी। ये काम किया इस्लामाबाद की इंतजामिया ने। क्रस्टीज लोग
جوک در جوک پہنچ رہے ہیں، وہاں سے وہ ڈونٹ خرید رہے ہیں، اس کی ویڈیوز لگا رہے ہیں، کرسٹیز پہ پہنچ کے گلدستے رکھ رہے ہیں، وہاں کرسٹیز سے اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے طرز عمل سے اپنی نفرت کا اظہار کر رہے ہیں، لوگ یہ کر رہے ہیں، یہ لوگوں کی مرضی ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن اس سے بڑھ کر جو قاضی فائز عیسیٰ نے کیا یہ اس کی وجہ سے ہوا ہے، وہ قاضی فائز عیسیٰ کو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ انہوں نے انصاف کا قتل کیا، انہوں نے خود اپنی عدالت میں موجود لوگوں سے بد تہذیبی کا مظاہرہ کیا، ویل چیئر پہ موجود خاتون کو ڈرامے باز کہہ کر نکال دیا، تو یہ ہم نے ان کا طرز عمل دیکھا۔ اب قاضی فائز عیسیٰ کے چاہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی یہ غلط ہے، یہ آپ نہیں کر سکتے، تو ایسے چاہنے والے جو ہیں وہ ایک خاتون پر عدت کا گھٹیا کیس بنا، یہ تمام گھٹیا لوگ تب چپ تھے، تو ایسے تمام گھٹیا لوگوں پر جو کرسٹیز کے سیلز مین نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے جس محبت کا اظہار کیا تھا، ایسے تمام لوگوں پر اسی محبت کا اظہار ہونا چاہیے، کیونکہ یہ منافق ترین لوگ ہیں، ان کی کارکردگی فٹے منہ کارکردگی ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ کرسٹیز پر پولیس پہنچ گئی اور رش لگ گیا، یہ وجہ بنا کر، یعنی ایک بزنس ہے وہ چل رہا ہے، اچھا چل رہا ہے، تو کیا انتظامیہ آ کر اس بزنس کو بند کروائے گی؟ جو ٹریفک کا فلو متاثر ہو یا اتنا رش لگ جائے کہ انتظامیہ کو پرابلم ہو، تو انتظامیہ آتی ہے اور آ کر ریگولیٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے چیزوں کو۔ انتظامیہ کبھی کسی چیز کو بند نہیں کرواتی، لیکن کرسٹیز کے باہر لوگ رکے نہ، انتظامیہ پہنچ گئی، پولیس پہنچ گئی کہ یہ ہم روکیں گے۔ یہ کون سا طرز عمل ہے؟ یہ خود ایک واقعہ جو ہے اس کو اور بڑا بنانا، اس کی اور کوریج کرنا، اس کو اور اس کی ریچ بڑھانا، یہ حماقت میں کام ہماری پولیس، ہماری انتظامیہ کرتی ہے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جو ہو رہا تھا اس میں مزید انہوں نے حصہ ڈالا ہے تاکہ وہ اور زیادہ پھیل سکے، یہ ہماری انتظامیہ نے کیا ہے۔ جو لوگ کر رہے ہیں اس کا کچھ نہیں کیا جا سکتا، آپ روکیں گے، لوگ سوشل میڈیا پر بولتے رہیں گے، تو اس کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ سوشل میڈیا کے حوالے سے تو پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، دوبارہ بتا دوں، یہ جو فائر وال والی کوشش ناکام ہوئی اس کی وجہ یہ تھی کہ ایرکسن کا سسٹم ہے ہمارے پاس، جب ہم نے 3G 4G لائسنس والا معاملہ تھا اور ہم نے ہواوے کی فائر وال چائنا سے خرید لی ہے، تو کمپیٹیبلٹی کے ایشوز ہیں سیدھے سیدھے، یعنی ہمارے پاس ہونڈا کی گاڑی ہے اور ہم نے BMW کا پارٹ لے لیا کہ ہم اس میں ہم لگائیں گے، ایسے ہوتا نہیں ہے، تو اس لیے ہمیں اس میں ناکامی ہے۔ 40 ارب روپیہ مبینہ طور پر قوم کا اس پہ خرچ کیا گیا ہے اور اس میں کوئی کامیابی اب تک نہیں ہو رہی ہے۔ فائر وال خرید لی، اس کے بعد کئی بار کوششیں کی گئی کہ چلو ٹھیک ہے جب بند کرنا ہو انٹرنیٹ بند کر دیں گے، انٹرنیٹ سلو کر دیں گے، ایسے وزیر کو بٹھا دیں گے جو کہے گا ہمارے انٹرنیٹ کم ہے اس لیے رفتار سلو ہو جاتی ہے۔ مطلب یہ بھی ہمارے یہاں ہوا ہے کہ ہمارے یہاں انٹرنیٹ کم ہے، مطلب اب میں اس پہ کیا بولوں، لیکن بہرحال یہ ہمارے ہاں ہو چکا ہے۔ آخر میں عمران خان صاحب کی گفتگو، عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے اڈیالہ جیل میں گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ انسان کے معاشرے کو ڈنڈے سے نہیں اخلاقیات سے چلایا جاتا ہے۔ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کا ہم پر کیس بنا دیا گیا، اس میں 20 ارب کا منافع ہو چکا ہے، یہ آج تک ثابت نہیں ہوا کہ وہ کرائم کا پیسہ تھا، القادر ٹرسٹ سے مجھے 1 ٹکے کا فائدہ نہیں ہوا۔ وہ یہ کہتے ہیں ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جو پارٹی جیتی اسے اقتدار دیتے، الٹا ہمارے دفاتر پر چھاپے مارے اور ہمارے لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ نے ان لوگوں کو پروٹیکشن دی ہوئی ہے، عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں۔ پھر عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ ہم پر ہونے والے ظلم کو تحفظ دیتا رہا، اس کا کام تھا وہ بنیادی حقوق کا تحفظ کرتا، ٹرائل کے بغیر ہمارے لوگ 16 مہینے سے جیل میں ہیں، محمود الرشید، اعجاز چودھری بیماری کے باوجود جیلوں میں ہیں، قاضی فائز عیسیٰ نے ایک بھی جوڈیشل انکوائری نہیں کروائی۔ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ثابت ہو چکا قاضی فائز عیسیٰ ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، قاضی فائز عیسیٰ ان کا کھلاڑی اور سکندر سلطان راجہ دوسرا کھلاڑی ہے، تھرڈ امپائر ان کا کپتان ہے جو سب کچھ کنٹرول کر رہا ہے، گینگ آف 3 مافیا توسیع کے لیے ملک کا مستقبل تباہ کر رہا ہے۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کا خلاصہ ہے کہ ایک آدمی نے طاقت کے لیے جمہوریت تباہ کی، اربوں ڈالر کا نقصان ہوا، دنیا میں ذلیل ہوئے، 90,000 قیدی بنے، 50,000 پاکستانی قتل ہوئے، کمیشن رپورٹ چھپا دی گئی۔ رپورٹ کا مطلب ہوتا ہے سیکھو۔ عمران خان صاحب نے یہ بات کی، وہ کہتے ہیں کہ جیل میں 1 سال ہو گیا، یہ بڑی دلچسپ بات ہے، جیل میں 1 سال ہو گیا، ان کا خیال تھا ٹوٹ جائے گا، چکی میں نہیں رہ سکے گا، 21 سے 22 گھنٹے چکی میں رہتا ہوں، گرمیوں میں اتنا پسینہ آتا تھا کہ جو شارٹس پہنتا تھا وہ گل گئی۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں جو نیکر میں پہنتا تھا
वो गल गई, जेल के हम लेने का इसे बदल दें, फट जाएगी। इन्हें पता नहीं है कि स्पोर्ट्समैन की ट्रेनिंग क्या होती है। इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि 350 कनाल अराजी अल कादिर ट्रस्ट और 100 कनाल अराजी नमल यूनिवर्सिटी की है, मेरी नहीं। जमीन मलिक रियाज ने अतिया की, उसने शौकत खानम अस्पताल के लिए भी बहुत पैसे दिए। अस्पताल के लिए सालाना 10 अरब जमा होते हैं। नवाज शरीफ और जरदारी 40 साल इख्तिदार में रहे, उन्होंने कोई ट्रस्ट क्यों नहीं बनाया? ये इमरान खान साहब ने सवाल किया है। इमरान खान साहब का मामला यह है कि अल कादिर ट्रस्ट में नईम हैदर पंजुता साहब ने, बहुत अहम है ये सुन लीजिए, ये कहा कि हम जब इमरान खान साहब की बरियत के दलाइल दे रहे थे तो जज ने ये कहा कि ये दलाइल आप अपील में दीजिएगा, ये दलाइल आप अपील में दीजिएगा। इसका मतलब यह है कि केस मुकम्मल होने से पहले जज अपना माइंड डिस्क्लोज कर चुका है कि वो इमरान खान साहब को सजा देगा अल कादिर ट्रस्ट केस में भी। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम। मेरी वीडियो जारी है मगर मैं दरमियान में इसलिए आन टपका हूं कि आपको बताना है। आप देख सकते हैं हमारा दूसरा चैनल डॉक्यूमेंटेड भी। डॉक्यूमेंटेड में हम पाकिस्तान की तारीख के अहम तरीन वाक़यात, बाज़ औक़ात आलमी तारीख के अहम तरीन वाक़यात डॉक्यूमेंट करेंगे। ऐसी कहानियाँ जो ज़रा छुपी हुई हैं, अनकही हैं, मुकम्मल तफसीलात के साथ आपके सामने नहीं हैं। ऐसी कहानियाँ जिन्हें सुनकर आप दांतों तले उंगलियां दबा लें कि क्या ऐसा भी हो सकता है। उन वाक़यात को हम कर रहे हैं डॉक्यूमेंटेड।